बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ैशद खान आपसे मुखातिब हूँ। फजल रहमान साहब फिर से मुनाफिकत पर उतर आए हैं और उन्होंने एक बेहतरीन और घटिया तरीन फैसला किया है। उन्होंने कहा कि चाहे किसी का भी इख्तिदार हो, किसी का भी हुकूमत आ जाए, 8 फरवरी के बाद, इलेक्शन के बाद सदर तो मैं बनूंगा। उन्होंने ये एक घटिया तरीन बयान दिया है और इससे पहले भी वो ऐसा बंदा है जो हमेशा जिसका इख्तिदार होता है उसके पीछे लग जाता है। और फिर भी आज उन्होंने नवाज शरीफ से मुलाकात की थी और मुलाकात में उन्होंने ये कहा कि चाहे आपका हुकूमत आए या किसी और का, तो सदर तो मैं ही बनूंगा। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि अगर पीटीआई की हुकूमत आ गई तो फिर तो मौलाना फजल रहमान की छुट्टी होगी, फिर तो वो सदर क्या कुछ भी नहीं बन सकेगा। और अगर जरदारी की हुकूमत आ गई तो पहले ही बिलावल भुट्टो ने कहा है कि हम अपनी पार्टी में बुजुर्गों को कोई भी वजारत नहीं देने वाले। उन्होंने कहा कि यंग जनरेशन को हम वजारत देंगे तो वो अच्छे से काम करेंगे। तो ये भी एक बेहतरीन फैसला बिलावल भुट्टो ने किया है और ऑलरेडी जरदारी जो है वो मौलाना फजल रहमान के खिलाफ है। उन्होंने भी बताया कि मौलाना फजल रहमान की हमें कोई जरूरत नहीं। मौलाना फजल रहमान नवाज शरीफ के पास गए लेकिन जरदारी के पास नहीं, और जाने वाले भी थे लेकिन जरदारी ने आगे से मना किया कि हमें आपकी कोई जरूरत नहीं, हम 3-4 सीट के लिए अपनी पार्टी बर्बाद नहीं कर सकते। यानी मौलाना फजल रहमान जो है वो पूरे पाकिस्तान में 3-4 सीट ही लेगा, ज्यादा नहीं ले सकता है। इससे पहले वो तकरीबन 7-8 सीट ले चुका है। यानी हाल ही में जो इलेक्शन हुआ, जो 2017 में इलेक्शन हुआ, उसकी बात मैं कर रहा हूं। तो अभी मौलाना फजल रहमान इतना आगे नहीं जा सकता जितना वो सोच रहा है, और सदर पाकिस्तान तो वो कभी नहीं बन सकता। जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई तो फिर उसके बाद मौलाना फजल रहमान के साथ पीडीएम वालों ने ये वादा किया था। पहले तो उनको पीडीएम का सदर बनाया गया, उसके बाद पीडीएम वाले कह रहे थे कि हम आपको पाकिस्तान का सदर बनाएंगे, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ क्योंकि सदर आरिफ अलवी को पीटीआई वालों ने कहा था कि हमने पंजाब असम्बली डिसॉल्व की, हमने केपी असम्बली डिसॉल्व की, तो हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि हम अब सदर की वजारत से भी, सदर के ओहदे से भी आपको हटाए, तो फिर तो पूरा पाकिस्तान जो है वो पीडीएम वालों का हो जाएगा। और ऑलरेडी पीडीएम वालों का ही पाकिस्तान है और अभी भी पीडीएम वालों का है, क्योंकि अभी जो कुछ हो रहा है, निगरान सिस्टम जो है वो नवाज शरीफ के नक्शे कदम पर चल रहा है। नवाज शरीफ उनको जो ऑर्डर देता है फिर उनको मानना पड़ता है। इलेक्शन कमीशन जो है वो नवाज शरीफ के नक्शे कदम पर चल रहा है, नेब नवाज शरीफ के नक्शे कदम पर चल रहा है। नवाज शरीफ पाकिस्तान आया और डायरेक्ट, यानी उन्होंने ऐसा कुछ बड़ा कारनामा भी नहीं किया, उनको डायरेक्ट रिलीफ मिलना शुरू हो गई। इमरान खान इससे पहले तकरीबन 3 माह से वो जेल में सड़े हुए हैं, जेल में पड़े हुए हैं। उन्हें किसी ने मुंह नहीं लगाया, उन्होंने किसी ने पूछा भी नहीं कि इमरान खान को रिलीफ हम दे के नहीं। और जब नवाज शरीफ पाकिस्तान आए तो डायरेक्ट उनको रिलीफ मिलना शुरू हो गई। तो इस वक्त अगर देखा जाए तो नवाज शरीफ जो है वो टॉप पर है और एस्टेब्लिशमेंट से भी उनका बात चल रही है कि वो एस्टेब्लिशमेंट से भी मुआहिदा करे। लेकिन जराए के मुताबिक, जराए का कहना है कि एस्टेब्लिशमेंट ने भी नवाज शरीफ के साथ मुलाकात नहीं किया और उन्होंने भी कहा कि हम इस दफा किसी के साथ भी मुआहिदा नहीं करने वाले हैं। अगर न्यूट्रल होते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। तो आपको इस वीडियो में बताना ही था, यानी इस वीडियो मैंने मौलाना फजल रहमान के लिए बनाई है। और मौलाना फजल रहमान जो है वो सर शर्म से उसका अब नीचे है और फिर से वो वजारत मांग रहे, फिर से सदर पाकिस्तान का ओहदा मांग रहे। जिस तरह पीडीएम वालों ने इनको बेवकूफ बनाया था, अभी भी उनको बेवकूफ बनाएंगे और कोई और नहीं बल्कि मुस्लिम लीग वाले बनाएंगे। आपको बता दें कि मुस्लिम लीग के एक रहनमा ने भी मौलाना फजल रहमान के हवाले से ये कहा था कि मौलाना फजल रहमान के पास इतना कुछ नहीं है जितना नवाज शरीफ उनके साथ खड़ा है, जितना नवाज शरीफ समझता है। अगर देखा जाए तो उनके साथ केपी में तकरीबन 3-4 सीट होंगे और 3-4 सीट से यानी हम जीत नहीं सकते, 3-4 सीट से कुछ बड़ा नहीं होने वाला। तो मौलाना फजल रहमान की अगर बात करें तो इससे मौलाना फजल रहमान जो है वो हार जाएगा, यानी मौलाना फजल रहमान की सियासत जो है वो खत्म होने वाली है। मौलाना फजल रहमान ने कल ये भी बताया कि मैं पीटीआई को पार्टी नहीं बल्कि गुब्बारा समझता हूं और वो गुब्बारा जो है वो पट गया है और पटने के बाद जो है वो तितर बितर हो गई है, अब कोई कारकुन रहनुमा आपको नजर नहीं आएगा। तो पीटीआई वालों के साथ क्या हुआ ये तो आप सबको पता है। पीटीआई वालों को कितना टार्चर किया गया, पीटीआई वालों को जेल में, यानी अभी भी वो जेल में है। और ये बात छोड़िए, पीटीआई के जो औरतें हैं वो भी जेल में है। तो मौलाना फजल रहमान को कम से कम इस बात पर शर्म करनी चाहिए कि पीटीआई के औरतें जो है वो इस वक्त जेल में है। तो कम से कम अगर कुछ और नहीं तो औरतों के लिए कुछ ना कुछ एक लफ्ज तो आपको बोलना चाहिए था, लेकिन आपने नहीं कहा क्योंकि आप इख्तिदार के भूखे हो और इख्तिदार के भूखे ही रहोगे।
عمران خان کی اگر بات کریں تو انہوں نے کہا کہ جب میں جیل سے نکلوں گا اور مولانا فضل الرحمان سے پہلی بار یعنی مولانا فضل الرحمان سے میں انتقام لوں گا، کیونکہ یہ پاکستان پی ڈی ایم کے صدر بنے اور انہوں نے ہی پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یعنی پاکستان میں اگر بیڑا غرق کرنے کی بات کرے تو مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ٹاپ پر ہے، کیونکہ انہوں نے ہی پی ڈی ایم بنایا تھا۔ اور مولانا فضل الرحمان، عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ مولانا فضل الرحمان میرے خلاف کیوں تھا، جب میری حکومت آئی تو یہ مجھ سے گلے ملانا چاہتے تھے، یہ مجھ سے ملاقات کرنا چاہتے تھے، انہوں نے بھی مجھ سے 2-3 دفعہ انہوں نے خط بھیجا، فون کال بھی کی، لیکن میں نے فون کال نہیں اٹھایا۔ یہ چاہتے تھے کہ میں عمران خان کے ساتھ مشاورت کروں گا، عمران خان کے ساتھ ڈیل کروں گا، اپنی جو سیٹ ہے وہ عمران خان کو دوں گا اور بات یہ ہوگی کہ عمران خان مجھے کوئی وزارت دے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ عمران خان نے منع کر دیا تھا اور عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ میں بیوقوف و منافق لوگوں سے کبھی بھی مشاورت نہیں کرنے والا۔ تو ایک طرف سے اگر دیکھا جائے تو جمعیت والوں سے جب بھی آپ کسی مولوی سے ملاقات کرتے ہیں تو وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان پر بہت سارے کیسز ہیں، نواز شریف پر بہت سارے کیسز ہیں، زرداری پر بہت سارے کیسز ہیں۔ اگر زرداری اور نواز شریف چور ہے تو مولانا فضل الرحمان تو اچھا بندہ ہے۔ تو آپ کو بتا دی ان مولوی کو، میں جو مولوی حضرات ہم سے بیس کرتے ہیں اس حوالے سے ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہم سے ایسا بیس کریں گے تو آپ کو بتا دے کہ مولانا فضل الرحمان نے کس کا ساتھ دیا۔ اگر میں کسی ڈاکو کا ساتھ دوں تو پھر میں بھی ڈاکو بن جاؤں گا نا۔ لوگ جو میرے علاقے کے جو لوگ ہیں وہ بھی مجھ کو کہیں گے اگر آپ کسی ڈاکو کے ساتھ، کسی لوفر انسان کے ساتھ یا کسی ایسے دوست کے ساتھ میں رہتا ہوں جو چرسی ہو، جو نشہ کرتے ہو، تو پھر مجھے بھی لوگ نشائی کہیں گے، کیونکہ میرا دوست جو ہے، میرا تعلق جس طبقے سے ہے، جس لڑکوں سے میرا تعلق ہے، تو وہ نشائی ہوں گے تو میں بھی نشائی بن جاؤں گا۔ اسی طرح اگر مولانا فضل الرحمان پر کوئی کیس نہیں ہے لیکن بغیرت تو ہے، منافق ترین تو ہے، وہ ہمیشہ ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو ان کو اقتدار دلواتا ہو۔ انہیں پاکستان سے کوئی مطلب نہیں، انہیں اسلام سے کوئی مطلب نہیں، وہ بس یہ چاہتا ہے کہ مجھے کسی بھی طرح سے اقتدار مل جائے۔ اور صدر بننے کی خواہش جو ان کی ہے، میرے خیال نہیں کہ ان کی خواہش جو ہے وہ پوری ہو جائے، کیونکہ انہوں نے بہت کوشش کی اور پچھلے 15-20 سال سے وہ کوشش کر رہے ہیں، جب سے سیاست میں آیا ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مجھے کوئی بڑی وزارت مل جائے، لیکن ابھی تک ان کو کوئی بڑی وزارت نہیں ملی۔ اور کشمیر کمیٹی کا صدر بھی بن گیا تھا، لیکن وہاں پر ان پر لسی کا الزام لوگوں نے لگایا۔ زیادہ تر لوگ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً انہوں نے 40 لاکھ روپے کی صرف لسی پی تھی۔ کشمیر کمیٹی کا جب چیئرمین تھا، صدر تھا، تو شرم آنی چاہیے ان کو۔ اپنے آپ کو یہ 5 لاکھ علماء کا سردار کہتا ہے، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے۔ ہم بھی آپ کو سپورٹ کریں گے اگر اسلام کے نظریے کو آپ لائیں گے، ہم بھی آپ کو سپورٹ کریں گے اگر آپ سود کے خلاف لڑیں گے، ہم بھی آپ کو سپورٹ کریں گے اگر آپ کسی ایسے چیز کے خلاف لڑیں گے جو اسلام کے خلاف ہو۔ پاکستان میں تو سب کچھ اسلام کے خلاف ہو رہا ہے۔ پاکستان اسلام نام پر بنا ہے، لیکن اسلام ایک کنٹری آپ اسے نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس میں وہ کچھ ہو رہا ہے جو باقی کنٹریز یعنی جو کفار کے کنٹریز میں ہو رہا ہے۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا، انصاف یہاں پر نہیں ہے، بالکل انصاف کا نام و نشان یہاں پر نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم پاکستان میں اسلام لائیں گے۔ تو ابھی جو پی ڈی ایم میں تقریباً 16 ماہ آپ نے گزارے، ہمیں تو کچھ نظر نہیں آیا۔ اور جب کے پی میں آپ کی حکومت لی، یعنی جب تقریباً 10-15 سال پہلے آپ کی حکومت تھی، 10 تھی یا 12 سال پہلے آپ کی حکومت تھی، تو آپ نے جو ٹیپ ہوتا ہے گاڑیوں میں وہ صرف آپ نے نکالے تھے، باقی کچھ بھی کام نہیں کیا تھا آپ نے۔ یعنی میں اخبار میں پڑھ رہا ہوں، میں نے ریسرچ کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنی حکومت میں ایسا کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے جو کوئی اور نہیں کر سکتا، کوئی اور نہ کر سکتا، اور اسلام کے لیے انہوں نے کیا ہے۔ تو اس میں صرف یہ بات لکھی گئی کہ انہوں نے گاڑیوں سے ٹیپ نکالے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتانا۔ نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی، ابھی کے لیے خدا حافظ۔